अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बिलाखिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 71 रोज़ बाद बल्ले के निशान पर महफूज फैसला सुना दिया है। इस फैसले पर बात करते हैं कि क्या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में आया है या खिलाफ आया है। देखें, सबसे पहले तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बदनीयती यहीं से साबित होती है कि 13 सितंबर को ये फैसला हुआ था। आज 71 रोज़ बाद ये फैसला सुनाया गया। 71 रोज़ ये फैसला महफूज रखा गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और चारों मेंबरान ने यह केस सुना था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पिछले 1.5 माह से रोज़ाना की बुनियाद पर मुतालबा कर रही थी कि वो फैसला सुना दें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अपनी 2-3 मुलाकातों में कहा कि बल्ले का निशान आपके पास ही रहेगा, बल्ले के निशान को हम आपसे नहीं ले रहे। लेकिन आज का जो फैसला है उसमें 20 दिन का टाइम दिया गया है और कहा गया है कि हम आपके इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार देते हैं। वो दुरुस्त नहीं है। जाहिर है ये कैसे दुरुस्त हो सकते हैं। ये नून लीग की तरह होने चाहिए थे कि 6 देगें बनवाते, 4 बिरयानी की और 2 मीठे चावलों की। फिर इमरान खान खुद चेयरमैन बन बैठते, अपनी बहन को वाइस चेयरमैन बनाते, अपने भांजे को कोई ओहदा देते। जिस तरह से मुस्लिम लीग नून के पास पार्टी में सारे तकरीबन मेन ओहदों पर रिश्तेदार हैं या जो नवाज शरीफ के साथ बिजनेस पार्टनर्स हैं, कोई रिश्तेदार हैं। आपने देखा कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म थे तो हमजा शहबाज वज़ीर आला पंजाब बने। इससे पहले नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे तो शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब थे। अब ये कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ वज़ीर आज़म, शहबाज शरीफ वज़ीर आला, हमजा शहबाज वफाक में ओहदा लेंगे, मरियम नवाज भी मेन सूबा चला रही होंगी, जबकि समदी जो है वो वज़ीर ख़जाना होंगे। तो अगर इस तरह के पार्टी इलेक्शन होते तो तब जाके इलेक्शन कमीशन समझता कि बड़े ज़बरदस्त इलेक्शन हुए हैं। नाज़रीन करम, अगर आप असेसमेंट का पूछें तो ये जो फैसला दिया गया है कि 20 रोज़ बाद अगर तो इलेक्शन कराने हुए, जो कि अभी तक मुझे बिल्कुल नहीं लग रहा कि इलेक्शन होंगे, अगर इलेक्शन कराने पड़ गए तो 20 दिन बाद पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा के जमा भी करवा देती है रिपोर्ट, तो भी बल्ले का निशान पीटीआई से छीन लिया जाएगा। अगर इलेक्शन कराने हुए तो, और अगर इलेक्शन न कराने हुए फिर पीटीआई को बल्ले का निशान दे दिया जाएगा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर गौहर ने ऐलान किया है कि वो इस फैसले को चैलेंज करेंगे। अब ये क्यों इतना लेट फैसला सुनाया गया? अब ये आगे चैलेंज कहां पे होना है? जाहिर है आमिर फारूक की अदालत में। जस्टिस आमिर फारूक का जो कम अज कम टाइम है तहरीक इंसाफ के फैसले सुनाने का, वो आप चेक कर लें, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। जब इलेक्शन अनाउंस हो गए होंगे, कोई वजीर आजम की कुर्सी पर बिठा दिया जाएगा, तब जाके कोई फैसला आएगा और वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आएगा। अब तहरीक इंसाफ के लिए एक तलवार लटक रही है। गो अभी तक बल्ले का निशान उनके पास है, इसमें कोई शक नहीं है कि बल्ले का निशान अभी तक नहीं लिया जा सका, लेकिन तलवार लटका दी गई है। अगर इलेक्शन हुए तो बल्ले के निशान तहरीक इंसाफ के पास नहीं होगा। वैसे तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन पीटीआई करा सकती है। जाहिर है इस वक्त इमरान खान के मुकाबले में किसने कागजात नामजदगी जमा कराने हैं? पीटीआई के लोगों को साफ नजर आ रहा है कि इस वक्त इस तरह से इलेक्शन नहीं हो सकते जिस तरह से पीटीआई का एक खासा रहा है इलेक्शन करवाने का। तो होगा तो यही कि वही कागजात नामजदगी जमा होंगे जिनके पास ऑलरेडी ओहदे हैं और उन्हीं को नोटिफाई कर दिया जाएगा और बिला मुकाबला वो मुंतखब हो जाएंगे। लेकिन मसला यह है कि बिला मुकाबला नून लीग के तो मान लिए गए, बिला मुकाबला JUIF के भी मान लिए गए, इवन पीपल्स पार्टी में भी इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं हुए, उसमें भी आसिफ जरदारी, बिलावल और फिर उनकी बेटियां हैं, और इधर भी मेन फैमिली पूरा टब्बर नून लीग का ओहदों पर बैठा हुआ है। अब पीटीआई बेशक जेन्युइन इंतखाबात करा भी दे, तब भी कोई एतराज लगा के बल्ले का निशान ले लिया जाएगा। अभी इतना आसान नहीं था। अगर अभी ले लिया जाता तो बहुत ज्यादा बोझ बढ़ जाता इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर। आप देखें 20 दिसंबर डेडलाइन बन रही है कि 20 दिन में आपने इलेक्शन कराने हैं और 7 दिन में रिपोर्ट जमा करानी है, और यही टाइम यानी 20 दिसंबर ही कागजात नामजदगी जमा कराने का बन रहा है। तो चुन के एक तारीख दी गई है और यह बिल्कुल तहरीक इंसाफ पर तलवार लटक रही है बल्ले के निशान की वापसी की। साफ नजर आ रहा है कि क्या पैटर्न रखा गया और क्या चीज की गई है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा है कि वो इसको चैलेंज करेंगे। देखें मसला क्या हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराए। इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने के बाद उन्होंने अपनी पार्टी के आइन में एक तब्दीली की। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि क्योंकि आपने आइन में तब्दीली की है, अब आपके वो इलेक्शन वैलिड नहीं रहे।
اس پر پی ٹی آئی نے کہا کہ ہم نے جو ترامیم کی ہیں ہم وہ ترامیم واپس لے رہے ہیں, ہم ان کو اسی شکل میں بحال کر رہے ہیں جس شکل میں انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے تھے. الیکشن کمیشن مان گیا, انہوں نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہے, اور 13 ستمبر کو وہ فیصلہ محفوظ کر لیا. 71 روز بعد آج 23 نومبر کو یہ کہا گیا ہے, جب بظاہر الیکشن کی تاریخ سر پر آ گئی ہے, 20-21 تاریخ آخری تاریخ ہوگی کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی, اس ٹائم پہ جا کے الیکشن کمیشن بلے کا نشان واپس لے لے گا اگر الیکشن کروانے ہوئے تو. اب تحریک انصاف اس کو چیلنج کرنے جا رہی ہے, اب چیلنج کرے گی تو آگے عامر فاروق بیٹھا ہے, ظاہر ہے وہاں سے انہیں کچھ ملے گا نہیں, یہ انتہائی مشکل امر ہو گیا ہے. اب یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کیا اس کو ڈائریکٹ سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا جا سکتا ہے یا نہیں. وہاں پر بھی قاضی فائزی صاحب بیٹھے ہیں, اور قاضی فائزی صاحب بھی بظاہر نظر یہی آ رہا ہے کہ وہ کسی بھی حد تک جائیں گے اور جا رہے ہیں عمران خان اور تحریک انصاف کے خلاف, اور نون لیگ کو فائدہ دینے کے لیے. ان کو مسئلہ یہ ہے کہ نواز شریف نے ان کو دو ٹوک کہہ دیا ہے کہ اگر بلے کا نشان بیلٹ پیپر پر ہوا تو ہم نے الیکشن لڑنا ہی نہیں ہے, کیونکہ یہ نشان ہوا تو ہم سب برباد ہو جائیں گے. اب عمران خان کی یہ بڑی زبردست حکمت عملی ہے کہ وہ وکیلوں کو میدان میں اتار رہے ہیں, لیکن اب چند اینکرز کو میدان میں اتارا گیا, چند ان تجزیہ کاروں کو میدان میں اتارا گیا جو شریف خاندان سے بہت سے فائدے لیتے رہے. وہ ٹی وی پر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ ان کی یہ حکمت عملی کامیاب نہیں ہونی, اس سے تو عمران خان کو کوئی ووٹ نہیں پڑنا, وکیلوں کی تو کوئی عوامی شہرت نہیں ہے. آپ دیکھیں جتنے بھی لوگ گراؤنڈ پر جا کے سروے کر رہے ہیں وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ فلاں امیدوار کو آپ ووٹ دیں گے یا فلاں کو, وہ صرف ایک چیز پوچھ رہے ہیں, بلہ شیر تیر یا ٹی ایل پی یا استحکام پاکستان یا پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین کون سی, یہ پوچھ رہے ہیں. لیکن وہ بیانیہ یہ بنا رہے ہیں کہ اگر عمران خان وکیلوں کو ووٹ دے گا, وکیلوں کو جو ہے وہ ٹکٹ دے گا تو کسی نے ووٹ نہیں ڈالنا. اب 17 جولائی کو کیا ہوا تھا, لوگوں نے بینر لگا دیے تھے, لوگوں نے پیغام بھیجے امیدواروں کو کہ اگر تو آپ الیکشن پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر لڑ رہے ہیں تو آپ کو ہمارے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے, اور اگر آپ الیکشن پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر نہیں لڑ رہے پھر بھی ہمارے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ اگر پی ٹی آئی کے بلے کے نشان پر آپ الیکشن لڑ رہے ہیں تو آپ کو ہمارے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ہم نے بلے کو ہی ووٹ دینا ہے, ہم نے بلے پر مور لگانی ہے. لیکن اگر آپ بلے پر نہیں لڑ رہے پھر بھی آپ کو آنے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ بلے کے علاوہ ہم کسی کو کسی صورت ووٹ نہیں دیں گے تو آپ شرمندہ نہ ہوں. اس لیے سچویشن بہت مختلف ہے, اور اگر بلے کا نشان یہ لے بھی لیں تب بھی پی ٹی آئی کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ایک ٹویٹ آنی ہے اور اس میں لکھا ہوگا کہ اس حلقے میں یہ ہمارا امیدوار ہے اور اس کا یہ نشان ہے. اب لوگ اتنے جاہل نہیں رہے, لوگوں میں اویئرنیس آ گئی ہے. ہاں فرق پڑتا ہے, لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جتنی یوتھ اس وقت عمران خان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, اور 5.70 کروڑ ووٹ 18 سے 35 سال کے عمر کے نوجوانوں کا ہے. وہ ایک کلپ وائرل ہے جس میں نون لیگ والا سپورٹر کہتا ہے کہ یہاں پر کیونکہ پڑھے لکھے لوگ زیادہ ہیں اس لیے پی ٹی آئی جیتے گی. تو یہ بات تو انڈرسٹوڈ ہے کہ جہاں جس کے پاس شعور ہے, جہاں پر تعلیم ہے, وہاں پر کنفرم ہے کہ پی ٹی آئی نے ہی جیتنا ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ سارے تجزیے غلط ثابت ہوں گے, اور یہ مت بھی ٹوٹ جائے گی کہ شہروں میں صرف پی ٹی آئی ہے اور پڑھے لکھے لوگوں میں پی ٹی آئی ہے. اس بار آپ جا کے سروے کر لیں, آپ جا کے دیہاتوں میں لوگوں سے پوچھ لیں, وہ آپ کو جو جواب دیں گے آپ کو لگ سمجھ جائے گی. تو شہروں سے زیادہ دیہاتوں کے اندر پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی اور لہر چل رہی ہے. پھر آپ خواتین میں جا کے دیکھیں تو آپ یوتھ کو بھی بھول جائیں گے کہ کس حد تک خواتین تحریک انصاف کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. تو بلے کا نشان واپس لینا بھی کام نہیں آئے گا. اب تحریک انصاف اسے چیلنج کرنے جا رہی ہے. اب اگر الیکشن ہونے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ 20 دسمبر کو ہر صورت یہ بلے کا نشان واپس لے لیں گے, تاکہ عین موقع پر آ کر ایسا پی ٹی آئی کو دھچکا لگے کہ یہ کچھ نہ کر سکیں. پھر الیکشن کمیشن اس میں کرے گا کیا؟ وہ پی ٹی آئی کو ایسے نشان الاٹ کرے گا جس سے ملتا جلتا کوئی اور نشان بھی موجود ہو تاکہ لوگ کنفیوز ہوں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں جو مرضی یہ کر لیں, اس وقت عوام میں ان کے لیے جتنی نفرت موجود ہے, یہ جو انہوں نے 18 ماہ میں پاکستان کو تباہ و برباد کر دیا ہے, اور جو انہوں نے مہنگائی کی ہے, جو انہوں نے جھوٹے وعدے کیے ہیں, اس کے بعد عوام ان پر تھوکنا بھی اپنی توہین سمجھتے ہیں. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے. تو ناظرین اکرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.